दोस्तों, आज हम शाम में एक ऐसे सहाबी की कब्र की जियारत करने जा रहे हैं जिनकी वालदा की दो टांगों को दो ऊँटों से बांधा गया। फिर इन दो ऊँटों को दोनों साइड पर भगाकर दरमियान में शर्मगाह पर नेज़े से ऐसा वार किया गया कि इनके दो टुकड़े हो गए। ये इस्लाम की पहली शहादत थी। सहाबी के वालिदैन ने बेशुमार तकालीफ बर्दाश्त की। इस खानदान के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अल्लाह इनको दोज़ख की सजा ना देना। इस सहाबी को उमार बिन यासर कहा जाता है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उमार बिन यासर को सर से पांव तक ईमान से भर दिया है। मस्जिद नबवी की तामीर के वक्त अम्मार बिन यासर ने ऐसे कौन से अल्फाज कहे जिसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें एक बागी गिरोह कत्ल करेगा। ये तमाम तफसीलात आज की इस वीडियो में बताएंगे। ये भी बताएंगे जब हजरत उमार बिन यासर की कब्र को शहीद किया गया तो 7 दिन तक क्या मोजज़ा होता रहा। गज़वाए बदर में जब अबू जहल का सर आपके कदमों में था तो आपने उमार बिन यासर को बुलाकर क्या कहा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तमाम लोग कमेंट बॉक्स में सलाम अहले बैत जरूर लिख दें। आज पता चल जाता है कौन कौन अहले बैत से मोहब्बत करता है। सलाम हो उमार बिन यासर पर जिन्होंने अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से वफा की। हजरत उमार के वालिद यासर का ताल्लुक यमन से था। यासर के भाई गुम हो गए। ये इन्हें तलाश करते करते मक्का पहुंचे। मक्का इनको इंतहाई पसंद आया। उस वक्त मक्का का ये कानून था कि कोई भी आदमी जिसका ताल्लुक दूसरे इलाके से होगा वो किसी सरदार की पनाह में मक्का में ठहर सकता है। चनाचे यासर अबू जहल के कबीले बनो मखजूम की पनाह में मक्का में ठहर गए। उस कबीले के सरदार का नाम अबू हुज़ैफा था। उसकी एक कनीज समिया बिनते खब्बा थी जिनकी हजरत यासर से शादी कर दी गई। ये हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जवानी का दौर था जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग का काम शुरू किया तो उस वक्त उमार बिन यासर भी मौजूद थे। हजरत उमार बिन यासर फरमाते हैं, मैंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त देखा जब 8 लोगों ने कलमा पढ़ा। कलमा पढ़ने पर हजरत समैया और हजरत यासर पर बेपनाह जुल्म किए गए। इनकी तकालीफ को देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आले यासर के लिए जन्नत बेकरार है। एक दिन अबू जहल नेज़ा लेकर हजरत समैया के पास पहुंच गया। कहने लगा, आज तुझे फैसला करना है, तू मोहम्मद के दीन को छोड़ती है या मौत को गले लगाती है। हजरत समैया ने कुव्वते अमानी से लबरेज होकर कहा, ए उमर बिन हशाम, तू कुरैश का सबसे ताकतवर सरदार है। मक्का में तेरा जादू सर चढ़कर बोलता है, लेकिन याद रखना वो दिन जरूर आएगा जब तेरे इस शहर में अल्लाह और उसके रसूल की हुकूमत होगी। हजरत समैया के ये अल्फाज सुनकर अबू जहल आग बगोला हुआ। उसने दोनों टांगों को 2 ऊँटों के साथ बांध दिया। फिर उसको दाएं बाएं जानब भगाकर दरमियान में शर्मगाह पर नेज़ा मार कर शहीद कर दिया। हजरत उमार बिन यासर को अपनी वालदा की वफात का इंतहाई दुख हुआ। चनाचे उमार बिन यासर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर कहने लगे, या रसूलल्लाह, मैं अबू जहल से बदला लेना चाहता हूँ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें सब्र की तलकीन की। एक दफा मक्का वाले हजरत उमार को आग से तकलीफ दे रहे थे। आपका वहां से गुजर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आग, तू इब्राहिम की तरह उमार पर भी ठंडी और सलामती वाली हो जा। हजरत उमार बिन यासर जब हिजरत करके मदीना में तशरीफ लाए तो हजरत मुबशर के यहाँ क़याम किया, जबकि हजरत हुज़ैफा बिन युमान के दरमियान उखवत का रिश्ता मुकर्रर किया गया। एक दफा मस्जिद नबवी की तामीर के दौरान सहाबा एक पत्थर उठा रहे थे, जबकि उमार बिन यासर को तंग करने के लिए 2 पत्थर उठवा देते। हजरत उमार ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूलल्लाह, आपके साथियों ने मुझे मार डाला।
آپ نے پیار سے سر سے گرد کو صاف کرتے ہوئے فرمایا، ابن سمیہ، اے سمیہ کے بیٹے عمار، تجھے میرے صحابی قتل نہیں کریں گے بلکہ تجھے ایک باغی گروہ قتل کرے گا۔ عمار، تم ان کو اللہ کی طرف بلاؤ گے جبکہ وہ تمہیں آگ کی طرف بلائیں گے۔ مکہ میں دوسری مسجد حضرت عمار بن یاسر نے بنائی۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے قباء پہنچے تو اس وقت چاشت کا وقت تھا۔ حضرت عمار نے کہا، رسول اللہ کے لیے ایسی مسجد بنانی چاہیے جہاں آپ چھاؤں میں بیٹھ سکیں، آرام کر سکیں اور نماز پڑھ سکیں۔ چنانچہ حضرت عمار نے چند پتھر جمع کیے اور مسجد قباء کی بنیاد ڈالی۔ ایک دفعہ حضرت خالد بن ولید اور حضرت عمار کے درمیان تلخ کلامی ہوئی۔ حضرت عمار بن یاسر خالد بن ولید کی شکایت لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے۔ حضرت خالد بن ولید وہاں پر بھی سختی سے پیش آئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی سے بیٹھے رہے، کوئی بات نہیں کی۔ حضرت عمار بن یاسر روتے ہوئے کہنے لگے، یا رسول اللہ، آپ خالد کو دیکھتے ہو، مجھے کیا کہہ رہا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک اٹھایا اور فرمایا، جو عمار سے دشمنی رکھے گا اللہ اس سے دشمنی رکھے گا، جو عمار سے بغض رکھے گا اللہ اس سے بغض رکھے گا۔ حضرت خالد بن ولید فرماتے ہیں، مجھے اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ محبوب بات یہ تھی عمار کسی طرح مجھ سے راضی ہو جائے۔ چنانچہ پھر عمار سے ملاقات ہوئی، اس سے معافی مانگی اور وہ راضی ہو گئے۔ عمار بن یاسر حضرت علی سے انتہائی محبت کرتے تھے۔ جنگ جمل اور جنگ صفین میں حضرت علی کے ساتھ شرکت کی۔ جنگ صفین میں آپ کی عمر 91 سال تھی۔ اس وقت آپ کے ہاتھ میں ایک نیزہ تھا۔ حضرت عمار نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں نے اس نیزے کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ 3 جنگیں لڑی ہیں۔ اگر یہ لوگ مجھے مار مار کر کھجور کی شاخوں کی طرح بھی کر دیں تو تب بھی میں سمجھوں گا کہ ہم لوگ حق پر ہیں جبکہ یہ لوگ غلطی پر ہیں۔ اے اللہ، میں تیری رضا کی خاطر یہ جنگ کر رہا ہوں۔ میں چاہتا ہوں تو مجھے ناکام نہ کرنا، میں صرف تیری رضا ہی چاہتا ہوں۔ یہ حضرت عمار بن یاسر کی قبر ہے۔ تمام دیکھنے والے کمنٹ باکس میں ایک بار السلام علیکم عمار بن یاسر ضرور لکھ دیں۔ بے شک یہ اسلام کے سچے سپاہی تھے۔ ان کی والدہ اور ان کے والد نے اسلام کی خاطر بے پناہ تکالیف برداشت کی۔ ان کی تکالیف پڑھ کر انسان کا دل دہل جاتا ہے۔ لاکھوں کروڑوں سلام ہو حضرت عمار، ان کے والد یاسر اور ان کی والدہ سمیہ پر۔ حضرت عمار بن یاسر کا کئی صحابہ سے اختلاف بھی رہا ہے۔ یہ حضرت علی کو دل و جان سے پیار کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد حضرت علی کی بیعت کی۔ شام میں کچھ گروہوں نے ان کی میت کو نکالا تو ایسی خوشبو آنے لگی جس سے پورا علاقہ معطر ہو گیا۔ جنگ بدر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ابو جہل کا سر لایا گیا تو آپ نے عمار بن یاسر کو بلا کر کہا، اے عمار، یہ ہے تمہاری ماں کا قاتل جسے اللہ نے ختم کر دیا۔